بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. آمنت بالله صدق الله خالقنا العظيم وصدق وبلغ رسوله النبي الكريم والشاكرين والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں قاری محمد الیاس آزاد ہزاروی شاذلی اپنے چینل سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوں اور خوش آمدید کہتا ہوں. آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسا وظیفہ، ایک قرآن پاک کی ایک آیت مبارکہ کا لے کر حاضر ہوا ہوں، جس کا بہت لوگوں نے مجھے فون پہ اور ملاقات کر کے بھی کہا. فرداً میں نے بہت سے لوگوں کو یہ بتایا اور کئی لوگوں نے شکریہ بھی ادا کیا کہ اللہ نے ہماری حاجت پوری کر دی. تو وہ توجہ سے سنیں، وہ کیا وظیفہ ہے؟ اولاد کی نعمت بہت بڑی نعمت ہے. نیک صالح فرما بردار اولاد کا مل جانا پوری زندگی اس کی جنت بن جاتی ہے. تو کچھ ایسے لوگ ہیں، بہت سے علاج وغیرہ بھی کروائے، وظائف بھی کہتے ہیں ہم نے کیے، لیکن اولاد کی نعمت سے ہم محروم ہیں. یہ بات پہلے بھی کئی دفعہ بتائی گئی ہے، اس کا ذکر ہوا کہ اولاد دینا اللہ ہی کے کام ہے، اسی کے ذمے ہے. اللہ چاہے تو کسی کو بیٹے ہی بیٹے دے دے، کسی کو چاہے تو بیٹیاں ہی بیٹیاں دے دے، اور چاہے تو دونوں سے نواز دے، بیٹے اور بیٹیاں دونوں سے نواز دے. اور اگر اللہ چاہے تو کچھ بھی نہ دے. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے اولاد تو عطا کی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ساری زندگی یہ تمنا کرتی رہیں کہ اللہ مجھے اولاد سے نوازے، لیکن ان سے اولاد نہیں ملی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی مانگتے رہے، یہ اس کی مرضی ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ سے جب رو کر مانگا جائے، گڑ گڑا کر مانگا جائے، اللہ ضرور کرم فرماتے ہیں. انبیاء علیہ السلام کا معاملہ اور ہوتا ہے، اس میں بھی کچھ حکمت ہوتی ہے. اللہ ان کو اولاد سے نوازے یا نہ نوازے، اس کے اندر ایسی حکمت ہوتی ہے جو عام آدمی نہیں سمجھتا. اب دیکھیں، ابراہیم علیہ السلام کو اولاد دی جب اولاد کا کوئی موقع ہی نہیں تھا، بڑھاپے کی حالت میں. آپ کی اہلیہ محترمہ بھی بڑھاپے میں پہنچ گئی، جوانی ڈھل گئی، جب امیدیں ہی ختم ہو گئی، اللہ نے اس وقت اولاد سے نوازا اور اسماعیل علیہ
सलाम ऐसे बेटे अता किए जिनका जिक्र कुरान करीम के अंदर बड़ी तफसील से है। आम आदमियों को भी अल्लाह रब्बुल इज्जत इस रहमत से, इस नेमत से नवाज देते हैं जब बंदे की उम्मीदें ख़त्म हो जाती हैं। अब तवज्जो से सुने, असल जो मकसद की बात है वो ये है कि जो हजरात ये कहते हों कि हम इस नेमत से अरसा दराज हो चुका है, हर तरह के जतन कर लिए, दुआएं भी की, वजीफ़े भी किए और दवाइयाँ भी इस्तेमाल की, लेकिन फ़ायदा नहीं हुआ। कुरान करीम की सूरह हुजरात 26वें पारे में है। इस सूरत को लिख कर बारीक या तो कंप्यूटर से लिखवा लिया जाए, क्योंकि पूरी सूरत लिख कर एक बहुत बड़ा तावीज़ बन जाता है। जब आपको बच्चे की उम्मीद लग जाए उसी वक्त ये तावीज़ गले के अंदर डालना है और इसकी हिफाजत ये करनी है कि पानी से न भीगे, यानी ऊपर से बंद हो, मोम जामा हो तो पानी ऊपर जैसा मर्जी लगे, लेकिन अंदर जो तावीज़ है वो गीला नहीं होना चाहिए। इसकी हिफाजत यही है, बाकी और कोई नहीं है। जहाँ भी आदमी जाए कोई इसके अंदर पाबंदी नहीं है। अक्सर लोग पूछते हैं कि ऐसी चीज़ें हैं जो हम ना खाएं, या जहाँ फौतगी हुई हो या बच्चा पैदा हुआ हो उन घरों में न जाएं। कोई पाबंदी नहीं है, हर जगह आप जा सकते हैं। और इस सूरत को गले में भी डालना है और फजर की नमाज के बाद एक मर्तबा पढ़ना भी है। पढ़कर अल्लाह से ये दुआ मांगनी है कि या अल्लाह मुझे नेक और साले बेटा अता फरमा। तो ये इसलिए बड़ा एक ताकतवर और बहुत मुजर्रब वजीफ़ा है। बहुत से लोगों को इसका फ़ायदा भी हुआ है। और जो हजरात कुरान करीम नहीं पढ़ सकते, बाद ख़वातीन नहीं पढ़ी होती, तो वो फजर की नमाज के बाद सिर्फ दुआ मांगे और गले में तावीज़ डालें। इंशाअल्लाह अल्लाह अपनी रहमत से नवाजेंगे। हमल भी जो है बरकरार रहेगा और बच्चा भी नेक, सालेह और तंदुरुस्त पैदा होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उन लोगों को जो इस नेमत से महरूम हैं ये अमल करने की तौफीक अता फरमाए और मुकम्मल यकीन के साथ ये अमल करना है। इंशाअल्लाह आपकी मुराद ज़रूर पूरी होगी। हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते रहें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आप तक आसानी से पहुँचती रहें। अल्लाह आपका हामी और नासर रहे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।